बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं जी आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं मुस्तफ़ा मैदान प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। यहाँ एक माज़रत करनी है कि मेरा एक सेगमेंट है, इतनी सी बात काफ़ी दिनों से वक्त ना मिलने से मैं नहीं कर सका। तो इंशाल्लाह कल से मैं एक माइंड बना रहा हूँ कि मैं 5-7 एपिसोड्स इकट्ठे कर दूंगा और वो कम से कम वीकली एक होना चाहिए। साथ साथ ग्रूमिंग होती है, तो जनाब माज़रत इंशाल्लाह वो करेंगे। तो अब आगे क्या होगा, आपने जी थंबनेल पे देख लियो कि इलेक्शन मुलतवी कौन ऐसा चाहता है, सुप्रीम कोर्ट का मुमकिन रद्द अमल, अब आगे क्या होगा। जी जैसे कि आप देख रहे हैं, और मैं काफ़ी अपने दोस्तों को भी सुनता हूँ, कई और भी सुनता हूँ, और लौंडे लपाड़े ने भी रौला पाया होता है कि जनाब शायद जो इलेक्शंस हैं वो नहीं होने जा रहे, और जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है यानी वो बहाने से इलेक्शंस को आगे लेके जा रही है। आपको याद होगा कि मैं यानी पिछले 4 माह से भी ये बात कह रहा हूँ कि मैंने एक चीज़ कही थी 22 अप्रैल को, जब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने और इमरान खान साहब की जब अदम एतमाद से वज़ीर आज़म के अहदे से रुखसती हुई, तो इस आजिज़ ने अर्ज़ किया था कि लोग जो भी कहें, सब कह रहे हैं कि जी इलेक्शन अप्रैल है तो आगे जुलाई अगस्त में हो जाएंगे। तो मैंने उस वक्त कहा था कि 23 से 30 माह के दरमियान मुझे मेरे मैदान में यह आ रहा है कि इलेक्शंस नहीं हो सकेंगे, और इकनॉमिक्स को मैंने इकनॉमिकली जो हमारी सूरत हाल है उसको मैंने यानी मेन यानी वजह करार दी थी। तो अब ऐसी शनीद है यानी लोग बातें कर रहे हैं। अच्छा, उसके बाद फिर मैंने पिछले 1-1.5 माह में एक दोबारा कंपैरिजन किया, तो मेरे सामने 22 फेब से पहले यानी मामला आ रहे थे कि रियासत को ये इलेक्शंस करवाने पड़ेंगे, वरना इसके बाद डेफिनेटली जो प्रॉब्लम क्रिएट होगी वो किसी के काबू में नहीं आ सकेगी। तो विधान में अभी तक भी जनाब ये जो 8 फेब का वक्त है, यही बार बार आ रहा है कि इसमें करवाना पड़ेगा। जो कोई भी ऐसा सोच रहा है तो ये भी गले की हड्डी ये मामला बनेगा, और पूरा पाकिस्तान एक पॉइंट के ऊपर आ जाएगा। मैं अक्सर कहता हूँ, और यानी ये इल्ज़ाम लगाया जाता है जनाब स्टैब्लिशमेंट पर। तो जहाँ तक मेरी मालूमात हैं और जहाँ तक मेरा कंपैरिजन है, जितना मेरा विधान है और जितनी मालूमात मैंने इकट्ठी की हैं, तो जनाब मेन स्ट्रीम जो हमारी क़यादत है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट की है, हुकूमत में हो, तो वो कोई ऐसी बात जो कि कॉन्स्टिट्यूशन से हट के हो, तो वो सोचने के लिए भी तैयार नहीं है। और अदारे हैं, हमारी पाक फौज है या बाकी अदारे हैं, वो पूरी तरह कॉन्स्टिट्यूशनल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और हुकूमत को इलेक्शन के सिलसिले में यानी सपोर्ट करने के लिए मतलब तैयार हैं। कि आल दो कि यहाँ कुछ मामलात यानी जो दहशत गर्दी के भी हो रहे हैं, अमन अमान की सूरत हाल के भी हो रहे हैं, उसके साथ साथ यानी और यानी मामलात भी ऐसे हैं। फिर ये भी कहा जा रहा है जी कि क्योंकि अब बाहर से डॉलर्स आने की उम्मीद है, जैसे अभी यूएई से एक मुआहदा हुआ है, तो जो इस्टेब्लिशमेंट है जनाब वो इकॉनमी ठीक करने के यानी चक्रों में या बहाने में इसको यानी आगे लेके जाएगी। तो मैं ये बता दूं कि ऐसी कोशिश हो सकती है कहीं से किसी भी, लेकिन ये कोशिश कामयाब नहीं है, ज़हर कातिल होगी जनाब। ये रही सही कसर जड़ी रह गई है वो ये वाला फैसला पाकिस्तान की बचत हर सूरत में। इसमें मैंने कहा था कि 30 नवंबर 2026 की डेट मैंने दी हुई, उससे पहले हमें स्मूथली लेके जाना है मुल्क को इस मामले में। तो जनाब इस सिलसिले में मैंने रब्ता किया तमाम जगहों पर, तो कहीं कहीं मुझे शक व शुबा ज़रूर नज़र आया यानी आया, बट मैक्सिमम मुझे यही नज़र आया कि और कोई रास्ता ही नहीं है। एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मौजूद है। जस्टिस अख्तर मनल्ला साहब जो अपना इजाफी नोट फरमा चुके हैं, उसमें एक चीज़ लिख चुके हैं कि ये जो इलेक्शंस यानी आगे आए हैं, शायद 8 नवंबर से आगे जितना भी आप ये जा रहे हैं, आप अनकॉन्स्टिट्यूशनली जा रहे हैं। तो ये किसने किया? डेफिनेटली आगे चलकर ये मामला अगर आज खुद नोटिस ले लेती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, किसी बहाने का ये कोई ऐसा मामला है, और ये अभी अगर आइंदा 4-5 दिन तक इलेक्शंस का शेड्यूल नहीं आता, तो डेफिनेटली हुकूमत को बहुत सख्त रद्दमल का सामना करना पड़ेगा। और फिर एक और मैं चीज़ बता दूं कि चलें ये तो इधर से होगा ही होगा। अब ये भी कहा जा रहा है कि शायद मियां नवाज शरीफ साहब या जो असद अली जरदारी हैं वो भी चाहते हैं कि अगर कुछ अर्सा इलेक्शंस हो जाएं आगे तो कोई बात नहीं। और यही बात इमरान खान, क्योंकि इमरान खान साहब ने तो पता कि मेरी तो होगी छुट्टी, तो उनकी दिलचस्पी भी कम हो गई है, उनकी अब ज़ाहिर बात तवज्जो है किसी तरीके से मेरी केसेस पे जान छुटे। तो मैं फिर भी कहूँगा कि अगर ये चाहें या ना चाहें इलेक्शंस को मुलतवी करने की कोशिश की गई तो सुप्रीम कोर्ट तो लेगी, लेकिन इसका जो
میرے بھی دان میں ایک چیز آ رہی ہے کہ اچانک ایک یعنی تھرل ہوگا، اور وہ تھرل جو ہے وہ پوری قوم کو ایک پوائنٹ کے اوپر لے کے آئے گا، اور پھر حالات کو سنبھالنا پاکستان میں کسی کے پاس میں بھی مشکل ہو جائے گا، اور پھر یہاں کسی کی رئیسی کا سجڑی جناب وہ پوری ہو جائے گی. سو پاکستان کا جناب مفاد اسی میں ہے کہ جو الیکشن ہے وہ اب جیسے کہ 8 فروری کا اعلان کیا گیا ہے اسی کو کیے جائیں، اور مارچ سے پہلے جو یعنی الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ ہیں، اور جو باقی معاملات ہیں وہ بھی نیگوشیٹ کریں. پھر یہاں پر جناب یہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ایک اس کی ریزسٹنس ہے، IMF ڈیفینیٹلی اچھا، ایون یہ جتنے دوست ممالک بھی یعنی آپ کی مدد کر رہے ہیں، تو وہ اس میں پہلا ایجنڈا جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ الیکشن وقت پر ہوں اور ایک الیکٹڈ گورنمنٹ پرولونگ لیول پہ ہونی چاہیے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے لوگ مس پرسیپشن پیدا کر رہے ہیں یا اس قسم کے معاملات کو ہوا دے رہے ہیں، تو میں یہی کہوں گا کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی اس طرح کا رسک لے گا اور خام خواہ کہے گا جی آپ بیل مجھے مار، اور یہ وہی والی بات ہے. تو میں میاں نواز شریف صاحب کو بھی کہوں گا جی کہ جمہوری قوتوں کے ساتھ اور جمہوریت کے ساتھ آپ کھڑے ہو، آپ ذاتی مفادات میں ملک کو لا قانونیت کی طرف نہ لے کے جائیں. ملک غیر دستوری طور پر چل رہا ہے اکارڈنگ ٹو دی سپریم کورٹ آف پاکستان. سو میں زرداری صاحب سے بھی کہوں گا، اور بلاول صاحب اور جو ینگ ہماری لیڈرشپ ہے مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کو سامنے آ کر جناب حلیے بیان چھوڑ کے تو الیکشن کو وقت پر کرنے کی بات کرنی چاہیے، اور ایک سائڈ پہ جا کے کھڑا ہو جانا چاہیے تاکہ کسی کو الیکشن ملتوی کرنے کی جرت نہ ہو. تو میرے خیال میں ایسا ہوگا نہیں، اگر کیا جائے گا تو یہ کام کافی خراب ہے. مجھے امید ہے کہ ہمارے جتنے بڑے بھی ہیں وہ سارے دستور پسند ہیں اور دستور کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. تو یہ پاکستان کے اکنامکس کا دار و مدار ہی الیکشنز کے اوپر ہے. اس کو اگر یہ خراب کیا جائے گا تو جیسے میں کہتا ہوں کہ پاکستان 24 کے مڈ میں ایک بہتری کی طرف جائے گا، تو یہ سارا درا کا درا رہ جائے گا، اور پھر یہ معاملات خراب ہوں گے ان قوتوں کے خلاف جو یہ سارا کھلواڑ غیر دستوری کریں گے. تو اس میں پھر کچھ وقت لگ جائے گا. ڈیفینیٹلی دستور نے تو بحال ہونا ہے، الیکشن نے تو ہونا ہے، جمہوری قیادت نے تو آنا ہے. پاکستان میں ایک دستور کی جو سپرمیسی ہے وہ تو ہو کے رہنی ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے وجدان میں ویسے کوئی ایسی بات فی الحال نہیں آ رہی. کوششیں ضرور ہو سکتی ہیں، لیکن اگر کوئی کوشش کی گئی اور تھوڑا بہت ملتوی کیا بھی گیا تو اس کا بڑا بھیانک قسم کا جو ہے نا وہ ریباؤنڈ آئے گا جو نہیں سنبھالا جا سکے گا. تو میرا خیال ہے کہ الیکشن جو ہے وہ انشاءاللہ وقت پر ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر بچے بڑے پر اپنا کرم کرے. اللہ تعالیٰ پاکستان پر کرم کرے، پاکستان کی تمام قیادت کو دستور پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور جو اس قسم کی یہ مس پرسیپشن پیدا کر رہے ہیں یا کسی کے ذہن میں تو اللہ اس کو ہدایت دے اور پاکستان دستور کے مطابق چلے. انشاءاللہ جی ملیں گے اگلے ولاگ میں ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ.